व्लादिमीर लेनिन, आलमी सोशलिस्ट इनकलाब का अजीम सिपाही। टेड ग्रांट की किताब रूस इनकलाब से रद्द इनकलाब तक से इक्तबास। सारा यूरोप इनकलाबी लहर की जद में था। नवंबर 1918 में जर्मन इनकलाब खानदान की बादशाहत को बहा ले गया और कैसर विलियम को मजबूरन हॉलैंड में पनाह लेनी पड़ी। इनकलाब ने पहली जंग अजीम का खात्मा कर दिया जब तमाम जर्मनी में सोवियतों का कयाम अमल में आया। जर्नैल गोलवान ने मई 1919 में विंस्टन चर्चिल के साथ बरतानवी फौजी मुदाखलत जारी रखने के सिलसिले में होने वाली गुफ्तगू की रिपोर्ट देते हुए कहा कि उसके लिए मुसल्लह हिमायत करने का सवाल सबसे मुश्किल था, जिसकी वजह मुसल्लह मुदाखलत की मजदूर तबके की तरफ से मुखालफत थी। ओडेसा में फ्रांसीसी बहरिया और दूसरी इत्तेहादी फौजों में बगावतों ने आखिरकार रूस में उनकी फौजी मुहिमों की तकदीर का फैसला कर दिया। 1920 में लंदन की ईस्ट इंडिया गोदियों में गोदी मजदूरों ने जोली जहाज नामी जहाज पर माल लादने से इनकार कर दिया, जिसमें पोलैंड के लिए खुफिया तौर पर असला भेजा जा रहा था ताकि उसे सोवियत रूस के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सके। बरतानवी वजीर आजम जॉर्ज लॉयड ने वारसाई अमन कॉन्फ्रेंस के मौके पर क्लेवेंट चाउ को एक खुफिया यादाश्त में लिखा कि इनकलाबी जोश तमाम यूरोप में सरायत कर गया है, जिनसे पहले वाले हालात के खिलाफ मेहनत कशों में ना सिर्फ गहरी बेचैनी का एहसास पाया जाता है बल्कि गुस्सा और बगावत भी। मौजूदा निज़ाम के सियासी, समाजी और मुआशी पहलों पर आबादी की अक्सरियत की तरफ से यूरोप के एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक सवालात उठाए जा रहे हैं। नाजरीन, गैर मुल्की मुदाखलत के खात्मे के साथ ही सुर्ख फौज ने फौरन सफेद फौज की बाकियात का सफाया कर दिया। यूरोप में इनकलाब की खबर ने बोल्शेविक कार्ल राडिक को यह कहने पर मजबूर कर दिया कि आलमी इनकलाब आ चुका था। आवाम ने उसके आहिनी कदमों की आहट सुनी, हमारी तन्हाई खत्म हो गई थी। मगर यह बात अलमनाक तौर पर कबल अज़ वक्त साबित हुई। इनकलाब की पहली लहर ने इक़्तिदार सोशल डेमोक्रेट लीडरों के हाथ में दे दिया, जिन्होंने तहरीक को गलत रास्ते पर डालकर इससे गद्दारी की। लेनिन ने यूरोपीय इनकलाब की पहली लहर की पिस्पाई को एक जबरदस्त सदमा ख्याल किया, जिससे एक अरसे के लिए सोवियत रिपब्लिक तनहा रह गई। यह कोई ज़िमनी बात नहीं थी, बल्कि इनकलाब के लिए जिंदगी मौत का मामला था। लेनिन और दूसरे बोल्शेविक लीडरों ने यह बात बहुत वाज़ेह कर दी थी कि अगर इनकलाब को मगरिब तक ना फैलाया गया तो वो तबाह हो जाएंगे। 7 मार्च 1918 को लेनिन ने सूरत हाल का जायजा लेते हुए कहा, अगर हम तन्हा रह गए और दूसरे ममालिक में इनकलाबी तहरीकें ना उभरी तो आलमी तारीखी नुक्ता नज़र के हवाले से हमारे इनकलाब की हतमी फतह की कोई उम्मीद बाकी नहीं रहेगी। जब बोल्शेविक पार्टी ने तन्हा काम करने का बीड़ा उठाया तो उसे कामिल यकीन था कि तमाम ममालिक में इनकलाब पुख्ता हो रहा है, और शुरू में तो नहीं मगर आखिरकार, चाहे हमें कितनी भी मुश्किलात पेश आएं, चाहे हमें कितनी ही शिकस्तों का सामना क्यों ना करना पड़े, आलमी इनकलाब आएगा, क्योंकि वो आ रहा है। पुख्ता होगा क्योंकि वो पुख्ता हो रहा है, और बिल आखिर मुकम्मल तौर पर पुख्ता हो जाएगा। मैं फिर दोहराता हूं कि इन तमाम मुश्किलात से हमारी निजात का जरिया एक कुल यूरोप इनकलाब है। वो आखिर में कहता है कि हर हाल में और तमाम काबिल तसव्वुर सूरतों में हमारा तबाह होना यकीनी है अगर जर्मन इनकलाब वकू पजीर ना हुआ। कई हफ्तों बाद उसने इसी पोजीशन को दोहराया और कहा, हमारी पसमानदगी ने हमें अगली सफ में ला खड़ा किया है, और अगर हम उस वक्त तक ना डटे रहे जब तक दूसरे मुल्कों में इनकलाब लाने वाले मजदूरों से जबरदस्त इमदाद नहीं मिलती तो हम खत्म हो जाएंगे। बुनियादी फरीज़ा यह था कि जितनी देर तक मुमकिन हो इक़्तिदार पर कब्जा बरकरार रखा जाए। लेनिन ने कभी नहीं सोचा था कि सोवियत रियासत किसी लंबे अरसे के लिए तन्हा रह जाएगी। या तो यह तन्हाई ख़त्म हो जाएगी या सोवियत हुकूमत का खात्मा हो जाएगा। हर शय का इन्हसार आलमी इनकलाब पर था। इस ताख़ीर ने बहुत सी मुश्किलात पैदा की, जिनके गहरे नताइज बरामद हुए। रियासत के रफ्ता रफ्ता मिटने की बजाय इसके बरक्स अमल वाक़ हुआ। बदहाली की वजह से, जिसमें खाना जंगी के बायस मजीद इजाफा हुआ था, मार्क्स के बकौल इनफरादी बका की जिद्दोजहद गायब होने या धीमी पड़ने की बजाय आने वाले बरसों में इंतहाई शिद्दत अख्तियार कर गई। इंतहाई तरक्की याफ्ता सरमायादारी की बुनियाद पर तामीर की बजाय सोवियत रियासत कबल सोशलिज्म और कबल सरमायादारी के मसाइल पर काबू पाने की कोशिश कर रही थी। अब फरीज़ा ये बन गया कि अमेरिका और यूरोप के मुकाबले में तरक्की की जाए। ये बात मार्क्स की कम्युनिज्म के पहले दर्जे वाली सोच से बहुत मुख्तलिफ थी।
बोल्शेविक उन मुआशी और सकाफती मसाइल को हल करने पर मजबूर थे जिन पर अरसा हुआ मगरिब में काबू पा लिया गया था। लेनिन ने एक बार ऐलान किया था कि सोशलिज्म का मतलब सोवियत इक़्तिदार और बिजली की फराहमी है, जिसका मकसद एक बुनियादी फरीज़े की तरफ निशानदेही करना था। ये सोशलिज्म के रूसी रास्ते की कोई तरकीब नहीं थी, बल्कि मामला इसके बरक्स था। उसे हमेशा आलमी इनकलाब के पेश मंजर से जोड़ा गया था। ये मजदूर रियासत की तन्हाई पर काबू पाने की कोशिश थी, जिसे हर तरफ से ज़ाहिर सरमायादाराना रियासतों ने घेर रखा था। रूस की इंतहा दर्जे की पसमानदगी और इनकलाब के महदूद होने से सोवियत मजदूर तबके पर मनफी असरात मुरतब होना शुरू हो गए थे। खाना जंगी, कहत और जिस्मानी थकन ने उन्हें सियासी सर्द मोहरी का शिकार कर दिया, और पार्टी और रियासत की बका को यकीनी बनाने के लिए बैनुल अक़वामी इमदाद की ज़रूरत थी। बोल्शेविक सिर्फ इतना ही कर सकते थे कि तमाम तर मुश्किलात के बावजूद जब तक मुमकिन हो इक़्तिदार पर कब्जा बरकरार रखें, यहाँ तक कि मगरिब से कुमक पहुँच जाए। ट्रॉट्स्की ने 1923 में लिखा, तारीख बिला कीमत कुछ नहीं देती। एक बार सियासत में रियायत देने के बाद वो हमसे सकाफत में ज़्यादा कीमत का मुतालबा करती है। जितनी आसानी से रूसी प्रोलेतारिया इनकलाबी बहरान से गुजरा था, सोशलिस्ट तामीर का काम अब उतना ही ज़्यादा दुश्वार हो गया है। आलमी इनकलाब की ज़रूरत पर लेनिन की पोजीशन को शको शुबा से बाला साबित करना भी बहुत मुश्किल नहीं होगा। हकीकत तो यह है कि उसका ख्याल था कि अगर सोवियत रियासत अपनी तन्हाई को ख़त्म करने में कामयाब ना हुई तो अक्टूबर इनकलाब ज़्यादा अरसे तक बरकरार नहीं रह सकेगा। इनकलाब के बाद लेनिन की तहरीरों और तकरीरों में इस ख्याल का बारहा अदा किया गया। ज़ैल में हम उसकी महज कुछ मिसालें पेश कर रहे हैं। इनमें यकीनन बेशुमार इजाफा किया जा सकता है। मिसाल के तौर पे 24 जनवरी 1918 को लेनिन के ये अल्फाज सुनिए, हम अभी सरमायादारी से सोशलिज्म तक के अबूरी दौर को मुकम्मल करने से बहुत दूर हैं। हम इस बारे में कभी भी बहुत ज़्यादा पुरुमीद नहीं रहे कि हम बैनुल अक़वामी प्रोलेतारिया की मदद के बगैर ऐसा कर सकते हैं। हमें इस सिलसिले में कभी खुशफहमी का शिकार नहीं रहना चाहिए। किसी एक मुल्क में सोशलिज्म की हतमी फतह बिल्कुल नामुमकिन है। सोवियत इक़्तिदार की बालादस्ती को कायम रखने वाला हमारा मजदूरों और किसानों पर मुश्तमिल जत्था अजीम आलमी फ़ौज के जत्थों में से एक है, जो फिलहाल आलमी जंग की वजह से टूट फूट का शिकार हैं, लेकिन मुत्तहिद होने की कोशिश कर रहे हैं। अब हम वाज़े तौर पर देख सकते हैं कि इनकलाब का इर्तिका किस हद तक होगा। रूसियों ने इसे शुरू किया, जर्मन, फ्रांसीसी और बरतानवी इसे अंजाम तक पहुंचाएंगे और सोशलिज्म फतहयाब होगा। या फिर 8 मार्च 1918 को लेनिन ये कहते हैं, कांग्रेस का ख्याल है कि रूस में फतहयाब होने वाला सोशलिस्ट इनकलाब को मुस्तहकम बनाने की वाहिद काबिल एतमाद ज़मानत ये है कि इसे आलमी मजदूर तबके के इनकलाब में तब्दील कर दिया जाए। 23 अप्रैल 1918 को लेनिन ये लिखते हैं कि हमें आखिरी फतह सिर्फ उस वक्त हासिल होगी जब हम आखिरकार फैसला कुन तौर पर आलमी साम्राज्य को पाश पाश करने में कामयाब हो जाएंगे, जो आलात और तंजीम की बेपनाह कुव्वत पर इन्हसार करता है। मगर हम तमाम मुल्कों और तमाम दुनिया के मजदूरों के साथ मिलकर ही फतह हासिल करेंगे। 14 मई 1918 को लेनिन की ये अल्फाज देखिए, उस वक्त तक इंतजार का मतलब जब तक मजदूर तबकात आलमी पैमाने पर इनकलाब बर्पा नहीं करते ये है कि हर कोई हवा में मुअल्लिक रहेगा। हो सकता है कि यह किसी एक मुल्क में शानदार कामयाबी के साथ शुरू हो और फिर अजियतनाक अदवार से गुजरे, क्योंकि आखिरी फतह सिर्फ आलमी पैमाने पर और तमाम ममालिक के मजदूरों के मुश्तरका काबिज़ों से ही मुमकिन है। 19 जुलाई 1918 को लेनिन ये कहते हैं कि हमें ये खुश फहमी कभी नहीं रही कि किसी एक मुल्क का प्रोलेतारिया और इनकलाबी अवाम की ताकत, चाहे वो कितने भी बहादुर और मुनज़्ज़म क्यों ना हो, बैनुल अक़वामी साम्राज्य का तख्ता उलट सकते हैं। ऐसा सिर्फ आलमी मजदूरों की मुश्तरका कोशिशों से ही किया जा सकता है। हमने खुद को कभी ये सोचकर धोखा नहीं दिया कि किसी वाहिद मुल्क की कोशिशों से ऐसा किया जा सकता है। हम जानते थे कि हमारी काविशें नागुज़ीर तौर पर एक आलमी इनकलाब की तरफ जा रही हैं।
اور یہ کہ سامراجی حکومتوں کی شروع کردہ جنگ بذات خود ان حکومتوں کی کوششوں سے ختم نہیں ہو سکتی، یہ صرف تمام مزدوروں کی کوششوں سے ہی ختم ہو سکتی ہے۔ اور جب ہم اقتدار میں آئے تو ہمارا فریضہ یہ تھا کہ اس اقتدار کو اور سوشلزم کی اس مشل کو جلائے رکھیں تاکہ یہ زیادہ سے زیادہ چنگاریاں بکھیر کر سوشلسٹ انقلاب کی بڑھتے ہوئے شعلوں کو مزید بھڑکائے۔ 8 نومبر 1918 کو لینن یہ لکھتے ہیں کہ اکتوبر انقلاب کے آغاز سے ہی یہ خارجہ پالیسی اور بین الاقوامی تعلقات ہمارے سامنے سب سے بڑا سوال رہے ہیں، محض اس لیے نہیں کہ اب دنیا کی تمام ریاستیں سامراج کے ذریعے مضبوطی سے ایک غلیظ اور خون آشام اکائی میں جوڑی جا رہی ہیں، بلکہ اس لیے کہ کسی واحد ملک میں سوشلسٹ انقلاب کی مکمل فتح ناقابل تصور ہے، اور کم از کم کئی ترقی یافتہ ممالک کے انتہائی سرگرم تعاون کا تقاضا کرتی ہے، جن میں روس شامل نہیں ہے۔ ہم عالمی پرولتاری انقلاب سے کبھی بھی اتنے قریب نہیں ہوئے جتنے اس وقت ہیں۔ ہم نے ثابت کر دیا کہ عالمی مزدور انقلاب پر تکیہ کرنے میں ہم غلطی پر نہیں تھے۔ اگر وہ کسی ایک ملک کو بھی دبا لیتے ہیں تو بھی وہ عالمی پرولتاری انقلاب کو کبھی نہیں دبا سکیں گے، وہ صرف اس آگ پر تیل چھڑکیں گے جسے وہ سب جل کر راکھ ہو جائیں گے۔ 20 نومبر 1918 کو لینن یہ لکھتے ہیں کہ ہمارے روسی انقلاب کی ایک سوشلسٹ انقلاب میں تبدیلی کوئی مشکوک مہم نہیں بلکہ ایک ضرورت تھی، کیونکہ کوئی دوسرا نعم البدل موجود نہیں تھا۔ اگر عالمی سوشلسٹ انقلاب یا عالمی بولشوزم کامیاب نہیں ہوا تو برطانوی، فرانسیسی اور امریکی سامراج ناگزیر طور پر روس کی آزادی اور خود مختاری کو ختم کر دے گا۔ مارچ 1919 کو لینن یہ بیان کرتے ہیں کہ عالمی پیمانے پر مکمل اور آخری فتح صرف روس میں ہی حاصل نہیں کی جا سکتی، یہ صرف اس وقت حاصل ہو سکتی ہے جب کم از کم سارے ترقی یافتہ ممالک میں پرولتاریہ فتح یاب ہو، یا بہر صورت بڑے بڑے ترقی یافتہ ممالک میں سے کچھ کے اندر یہ کامیاب ہو۔ اسی وقت ہم مکمل اعتماد کے ساتھ یہ کہنے کے قابل ہوں گے کہ پرولتاریہ نے اپنے مقاصد میں کامیابی حاصل کر لی، اور ہم پہلا مقصد یعنی سرمایہ داری کا تختہ الٹنے کا مقصد حاصل کرنے میں کامیاب ہو چکے ہیں، اور یہ ہمیں ایک دوسرا فرض سونپتا ہے، کیونکہ سوویت اقتدار قائم ہو چکا ہے، کیونکہ بورژوازی کا تختہ ایک ملک میں الٹا جا چکا ہے۔ دوسرا فریضہ ایک مختلف سطح پر عالمی پیمانے پر جد و جہد کا ہے، ایک پرولتاریہ ریاست کی جد و جہد کا جو سرمایہ دار ریاستوں میں گھری ہوئی ہے۔ 5 دسمبر 1919 کو لینن یہ فرماتے ہیں کہ اکتوبر سے پہلے اور اکتوبر کے بعد بھی ہم نے ہمیشہ کہا ہے کہ ہم خود کو صرف اور صرف عالمی پرولتاری فوج کے جتھوں میں سے ایک جتھا سمجھتے ہیں۔ ہم نے ہمیشہ کہا ہے کہ سوشلسٹ انقلاب کی فتح کو صرف اسی وقت سمجھا جا سکتا ہے جب یہ کم از کم کئی ترقی یافتہ ممالک کے پرولتاریہ کی فتح بن جائے۔ 20 نومبر 1920 کے دن لینن یہ کہتے ہیں کہ مونشوکوں کا یہ دعویٰ تھا کہ ہم نے اپنے طور پر عالمی بورژوازی کو شکست دینے کا تہیہ کیا ہوا ہے، تاہم ہم نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ہم عالمی انقلاب کی زنجیر کی ایک کڑی ہیں۔ ہم نے کبھی بھی اپنے ذرائع سے فتح کے حصول کو اپنا مقصد نہیں بنایا۔ فروری 1922 کو لینن کی یہ الفاظ دیکھیے، لیکن ہم نے اپنی سوشلسٹ معیشت کی بنیاد رکھنے کا کام ابھی مکمل نہیں کیا، اور قریب المرگ سرمایہ داری کی جاہری قوتیں ہمیں اب بھی اس سے محروم کر سکتی ہیں۔ ہمیں واضح طور پر اسے سمجھنا اور تسلیم کرنا چاہیے، کیونکہ جھوٹے خوابوں سے زیادہ خطرناک کوئی چیز نہیں ہوتی، اور اس کڑوی حقیقت کو تسلیم کرنا کوئی بہت خوفناک بات نہیں، کیونکہ ہم نے ہمیشہ مارکسزم کی اس بنیادی سچائی کو دہرایا اور اس پر زور دیا ہے کہ سوشلزم کی فتح کے لیے کئی ترقی یافتہ ممالک کے مزدوروں کی مشترکہ کوششوں کی ضرورت ہوگی۔ لینن کی ناقابل مصالحت بین الاقوامیت کوئی جذباتی یوٹوپیا نہیں، بلکہ اس کے برعکس صورتحال کی حقیقت پسندانہ تشخیص کی پیداوار تھی۔ لینن اس بات سے پوری طرح آگاہ تھا کہ سوشلزم کے لیے ضروری مادی حالات روس میں موجود نہیں ہیں، مگر عالمی پیمانے پر موجود ہیں۔ عالمی سوشلسٹ انقلاب طبقاتی سماج کی وحشیانہ خصوصیات کی اثر نو زندہ نہ ہونے کی پیش بندی کرتا، جنہیں مارکس تمام تر پرانی بکواس کہتا تھا، کیونکہ یہ اپنے آغاز ہی سے سرمایہ دار سماج سے زیادہ ترقی کی ضمانت فراہم کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے، جی ہاں یہی وجہ ہے کہ لینن عالمی انقلاب کے پیش منظر پر اس قدر زور دیتا تھا اور اس نے کمیونسٹ انٹرنیشنل کی تعمیر کے لیے اتنا وقت اور توانائی خرچ کی۔
محنت کی نئی عالمی تقسیم اور پیداوار کے عالمی پیمانے پر منصوبہ بندی کی بنیاد پر پیداواری قوتوں کو بہت تیزی سے ترقی کرنے کی تحریک ملتی۔ فطرت پر غلبہ حاصل کرنے اور صحراؤں کو زرخیز میدانوں میں تبدیل کرنے کے لیے سائنس اور جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا جاتا۔ سرمایہ داری کے ہاتھوں ہونے والے زبردست ضیاع اور کرۂ ارض کی تباہی کو روکا جا سکتا تھا۔ ایک آدھ نسل کے دوران سوشلزم کے لیے مادی بنیاد رکھی جا سکتی تھی۔ کچھ عرصے میں پیداوار میں زبردست اضافہ تمام مادی ناہمواریاں ختم کر کے اشیاء کی ایسی افراد پیدا کرتا جس سے معیار زندگی عالمی پیمانے پر بے مثال سطح تک بلند ہو جاتا۔ ایسی عالمی معاشی منصوبہ بندی کے ذریعے تمام بنیادی انسانی ضروریات کی تسکین ممکن ہو جاتی۔ اس کے نتیجے میں طبقات سماج کے اندر ضم ہو جاتے اور ان کے ساتھ ساتھ طبقاتی سماج کی باقیات یعنی پیسہ اور ریاست بھی ختم ہو جاتے۔ اس سے حقیقی کمیونزم کو فروغ حاصل ہوتا اور انسان پر انسان کے غلبے کی بجائے اینگلز کے بقول چیزوں کا انتظام لے لیتا۔ لیکن سرمایہ داری کا تختہ اس ترتیب سے نہیں الٹا گیا۔ سرمایہ دار ترقی یافتہ صنعتی ممالک میں مزدور طبقے کے برسر اقتدار آنے کی بجائے لینن کے الفاظ میں سرمایہ داری اپنی کمزور ترین کڑی سے ٹوٹ گئی۔ عالمی سرمایہ داری کے دیوالیہ پن کی قیمت کمزور روسی سرمایہ داری نے ادا کی۔ روسی بورژوازی بہت تاخیر سے تاریخی دھارے میں شامل ہوئی تھی اور قومی جمہوری انقلاب کے ان تقاضوں کو پورا کرنے سے قاصر تھی جو عرصہ ہوا مغرب میں پورے کیے جا چکے تھے۔ تاہم ناہموار اور مشترکہ ترقی کے اصول کے تحت بیرونی سرمایہ نے روس کے شہروں میں انتہائی جدید اور بڑی بڑی صنعتیں قائم کر دی تھیں جن کی وجہ سے کسان کی جڑیں اکھڑ گئیں اور وہ راتوں رات صنعتی مزدور بن گیا۔ تجربے کی بنیاد پر اس نئے مزدور طبقے کا جھکاؤ مزدور تحریک کے انتہائی جدید تصورات کی طرف ہوا جو اس کی ضروریات کی عکاسی کرتے تھے، یعنی مارکسزم، اور وہ پہلا پرولتاریہ طبقہ تھا جس نے سوشلسٹ انقلاب کو انجام تک پہنچایا۔ اگر یہ انقلاب ایک عالمی انقلاب کا پیش خیمہ ثابت ہوتا تو اس حقیقت کی کوئی خاص اہمیت نہ ہوتی کہ روس ایک پسماندہ ملک تھا۔ لینن اور ٹروٹسکی کی قیادت میں بولشوک پارٹی کا یہی مقصد تھا۔ سوشلزم انسانی ضروریات کی تسکین کے لیے ایک منصوبہ بند اور ہم آہنگ سماجی پیداوار کی تنظیم ہے۔ ذرائع پیداوار کی اجتماعی ملکیت ابھی سوشلزم نہیں بلکہ محض اس کی قانونی بنیاد ہے۔ سوشلسٹ سماج کے مسئلے کو پیداواری قوتوں کے مسئلے سے الگ نہیں کیا جا سکتا جو انسانی ترقی کے موجودہ مرحلے پر اپنی نوعیت کے حوالے سے ہی عالمی ہے۔ اکتوبری انقلاب کو نئے عالمی سوشلسٹ نظام کی شروعات خیال کیا جاتا تھا۔ تاریخ ایک سیدھی لکیر میں نہیں بلکہ ناہموار اور مشترکہ ترقی کے اصولوں کے تحت آگے بڑھتی ہے۔ ایک پسماندہ ملک ترقی یافتہ ممالک کی مادی اور ذہنی حاصلات کو منوان نہیں بلکہ ایک متضاد انداز میں نقل کرتا ہے۔ قبل از سرمایہ داری اشکال پر انتہائی جدید ٹیکنیک اور ثقافت کی کندہ کاری تاریخی عمل میں مختلف مراحل کے عجیب و غریب اشتراک کا باعث بنتی ہے۔ مجموعی اعتبار سے ان کا ارتقاء ایک غیر منصوبہ بند اور ملا جلا کردار اختیار کر لیتا ہے۔